Houston, where at least 8 people were killed overnight after a crowd surge at Travis Scott's Astroworld Festival. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइव म्यूजिक हमेशा एक यादगार तजुर्बा होते हैं जहां हजारों शायकीन जोश व खरोश के साथ अपने पसंदीदा फनकारों की बराह रास्त परफॉर्मेंस का लुत्फ उठाते हैं। रोशनियों की चमक, गूंजती हुई मौसीकी और स्टेज पर शानदार जलवागर फनकार, ये सब मिलकर एक नाकाबिले फरामोश लम्हा तख्लीक करते हैं। लेकिन बाज औकात यही हसीन लम्हात अचानक एक खौफनाक साने में बदल जाते हैं जहां तफरीह की जगह खौफ और हंगामा ले लेता है, और बाज औकात इसका खमियाजा कीमती जानों के ज़या की सूरत में भुगतना पड़ता है। आज की इस वीडियो में हम इन लाइव परफॉर्मेंसेस की बात करेंगे जो कि बुरी तरह गलत साबित हुई, जहां एक मामूली गलती या हिफाजती इक़दामात की कमी ने खुशियों भरे लम्हात को दर्दनाक अंजाम में तब्दील कर दिया। लेकिन हमेशा की तरह वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी किसी भी वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें ताकि आप मुकम्मल हकायक से मुस्तफीद हो सकें, और इस वीडियो को तो आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप इन हादसात की हकीकत जान सकें और ये भी समझ सकें कि लाइव परफॉर्मेंस में मामूली सी गफलत भी कितनी मौलिक साबित हो सकती है। प्यारे साथियों, सर्कस की दुनिया हमेशा से शायकीन के लिए हैरान कुन और दिलचस्प रही है, जहां खतरनाक जानवरों को तरबियत देकर शोज का हिस्सा बनाया जाता है। लेकिन बाज औकात ये जानवर गैर मुतवक्के तौर पर हमला आवर हो सकते हैं, जिससे सर्कस का मजा खौफ में बदल जाता है। ऐसा ही एक खौफनाक वाकया उस वक्त पेश आया जब एक मशहूर सर्कस में एक तरबियत याफ्ता शेर ने अचानक अपने ही मालिक पर हमला कर दिया। सर्कस के दौरान जब शेर को अपने मखसूस करतब दिखाने के लिए कहा गया तो वो अचानक मुश्तैल हो गया। उसने अपने तरबियतकार पर झपट कर उसे जमीन पर गिरा दिया और देखने वाले तमाशाई ये मंजर देखकर खौफजदा हो गए, जबकि कुछ लोग चीखने लगे। सर्कस के दीगर मुलाजमीन फौरन हरकत में आए और किसी तरह मालिक को शेर के चुंगल से बचाने में कामयाब हो गए। खुशकिस्मती से तरबियतकार की जान बच गई, लेकिन वो शदीद जख्मी हो गया, हत्ता कि उसकी सारी जिंदगी बेड पर ही गुजर गई। दोस्तों, दरअसल सर्कस में खतरनाक जानवरों को काबू में रखना हमेशा एक मुश्किल काम रहा है। ये जानवर बज़ाहिर सुधाए हुए लगते हैं, लेकिन इनकी जंगली फितरत कभी कभार अचानक जाहिर हो जाती है, जिसके नतायज खतरनाक साबित हो सकते हैं। ऐसा ही एक लज्जा-खेज वाकया उस वक्त पेश आया जब एक सर्कस में बड़े रीछ को करतब दिखाने के लिए स्टेज पर लाया गया। ये रीछ कई सालों से सर्कस में परफॉर्म कर रहा था और तरबियत याफ्ता था, लेकिन उस दिन कुछ गैर मुतवक्के हुआ। जैसे ही ट्रेनर ने उसे मखसूस हरकत करने का इशारा दिया, रीछ यकदम मुश्तैल हो गया और अपने तेज पंजों से ट्रेनर पर हमला कर दिया। ट्रेनर ने खुद को बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन एक ताकतवर जंगली जानवर के सामने वो बेबस था। तमाशाइयों में खौफ व हिरास फैल गया। कुछ लोग चीखने लगे, जबकि दीगर अपनी नशिस्तों से खड़े होकर हैरत और दहशत के मिले जुले जज्बात से ये मंजर देखने लगे। ट्रेनर शदीद जख्मी होने के बायस दम तोड़ चुका था। प्यारे साथियों, ये भी बताते चलें कि ये कोई पहला या दूसरा मौका नहीं था जब लाइव शो में कोई हादसा पेश आया। जादूगरी के करतब भी बाज औकात खतरनाक साबित हो सकते हैं, जैसा कि एक मशहूर जादूगर के साथ वाकया पेश आया जो अपने एक लाइव शो में जान से हाथ धो बैठा। ये शो एक बड़े थिएटर में सैकड़ों नाज़रीन के सामने हो रहा था, जहां जादूगर ने अपने सबसे खतरनाक करतब का मुजाहरा करना था। इस करतब में वो एक लोहे के बॉक्स में कैद होता है जिस पर तेज धार खंजरों का एक जाल नस्ब था। उसे मुकर्रर वक्त के अंदर बाहर निकलना था, वरना खंजर नीचे गिरकर उसे जख्मी कर सकते थे। माजी में वो ये करतब कई बार कामयाबी से कर चुका था, लेकिन उस दिन किस्मत ने इसका साथ नहीं दिया। जैसे ही जादूगर ने बॉक्स से निकलने की कोशिश की, किसी तकनीकी खराबी की वजह से ताला वक्त पर न खुल सका। नाज़रीन को लगा कि यह सब कुछ शो का हिस्सा है और वो जोशो खरोश से देखते रहे, लेकिन अंदर जादूगर हकीकत में जिंदगी और मौत की कश्मकश में था। चंद सेकंड्स बाद खंजरों का पूरा जाल नीचे आ गिरा और स्टेज पर मौजूद अमला दौड़ा तो मंजर लर्जा खेज था। जादूगर शदीद जख्मी हो चुका था और अस्पताल पहुंचने से पहले ही दम तोड़ गया। यह हादसा पूरी दुनिया में खबरों की जीनत बन गया और जादुई करतबों में हिफाजती इक़दामात की अहमियत को मजीद उजागर किया गया। प्यारे साथियों, अब जो वाकया हम आपको बताने वाले हैं ये और भी दिल दहला देने वाला है, जो किसी सर्कस या जादुई करतब के दौरान नहीं बल्कि एक म्यूजिक कंसर्ट में पेश आया, जहां हजारों मद्दाह अपने पसंदीदा गुलकार को सुनने के लिए बेताब थे, मगर किसी को भी ये नहीं मालूम था कि ये इसकी जिंदगी का आखिरी शो साबित होगा। ये एक बड़े म्यूजिक फेस्टिवल की रात थी जहां हजारों शायकीन अपने पसंदीदा गुलकार को लाइव सुनने के लिए मौजूद थे। वो एक मारूफ फनकार था जिसने कई सालों से लाखों दिल जीत रखे थे। स्टेज पर जैसे ही उसने अपना मशहूर गाना शुरू किया, मजमे में जोश की लहर दौड़ गई, लेकिन अचानक गुलकार के कदम डगमगाने लगे
اس کی آواز لرزنے لگی اور کچھ ہی لمحوں میں وہ سٹیج پر گر پڑا۔ ناظرین کو لگا کہ شاید یہ بھی شو کا حصہ ہے، لیکن جب گلوکار بے حس و حرکت پڑا رہا تو سٹیج کا عملہ دوڑ کر اس کی طرف گیا۔ فوری طور پر طبی امداد فراہم کی گئی، لیکن یہ سب کچھ بے سود رہا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ گلوکار کو دل کا دورہ پڑا تھا اور وہ سٹیج پر ہی دم توڑ چکا تھا۔ پیارے دوستو، ایسا ہی ایک خوفناک واقعہ ایک مشہور لائیو شو میں پیش آیا، جہاں ایک گلوکارہ سٹیج پر اپنی زندگی کی سب سے یادگار پرفارمنس دینے والی تھی، لیکن چند ہی لمحوں میں یہ پرفارمنس ایک ہولناک سانے میں تبدیل ہو گئی۔ جیسے ہی گلوکارہ نے گانے کا آغاز کیا اور ہجوم اس کی ہر دھن پر جھومنے لگا تو اچانک ایک خطرناک لمحہ آیا۔ جیسے ہی ایک آتش بازی کا اثر سٹیج پر نمودار ہوا، اس کے لباس میں کہیں سے ایک چنگاری آ گری۔ ابتدا میں کسی نے اس پر دھیان نہیں دیا، کیونکہ لوگوں کو لگا کہ یہ شو کا حصہ ہے۔ وہ مسکراتے رہے، تالیاں بجاتے رہے اور ان میں سے کئی لوگ اس منظر کی ویڈیوز بھی بنانے لگے۔ چند لمحوں میں وہ ایک چھوٹی سی چنگاری آگ میں بدل گئی جو گلوکارہ کے لباس کو لپیٹنے لگی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے گانے میں وقفہ لیا، لیکن پھر وہ گانے کی کوشش کرنے لگی تاکہ پرفارمنس میں خلل نہ آئے۔ شائقین اب بھی سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ کسی خاص افیکٹ کا حصہ ہے۔ وہ خوش ہو رہے تھے، سیٹیاں بجا رہے تھے، لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کہ اصل میں وہ ایک خوفناک حقیقت کو ایک تفریحی لمحہ سمجھ کر دیکھ رہے ہیں۔ جیسے ہی آگ بھڑکنے لگی، گلوکارہ کی چیخ سنائی دی۔ اس کے ہاتھ بے قابو انداز میں حرکت کرنے لگے اور اس کی آنکھوں میں خوف نمایاں ہو گیا، مگر مجمع ابھی بھی تالیاں بجا رہا تھا۔ لوگ محظوظ ہو رہے تھے، کچھ اپنی ویڈیوز میں مزاحیہ تبصرے بھی کر رہے تھے۔ کسی کو یہ احساس نہیں ہوا کہ اس لمحے ایک انسانی جان خطرے میں تھی۔ کچھ ہی سیکنڈ میں آگ پورے لباس کو اپنی لپیٹ میں لے چکی تھی۔ اب گلوکارہ کی چیخیں مزید بلند ہونے لگی اور اس کے جسم کا توازن بگڑ گیا۔ وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن آگ کی تپش اور شدت اسے مزید بے بس کر رہی تھی، اور جب اس کا جسم سٹیج پر گرنے لگا تب جا کر ناظرین کو حقیقت کا احساس ہوا۔ سٹیج کا عملہ تیزی سے دوڑا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ گلوکارہ کا جسم مکمل طور پر آگ کی لپیٹ میں آ چکا تھا۔ جب آگ بجھائی گئی تو سٹیج پر صرف جلا ہوا لباس اور بے جان جسم پڑا تھا۔ ہر طرف موت کی سی خاموشی چھا گئی۔ جو ناظرین کچھ لمحے پہلے جوش و خروش میں جھوم رہے تھے، اب خوف اور غم میں ڈوب چکے تھے۔ کچھ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، جبکہ کچھ کو ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ایک خوفناک حادثہ ہوتے دیکھا ہے۔ یہ واقعہ بھی دنیا بھر میں میڈیا کی سرخیوں میں آ گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیوز نے ہر کسی کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہ ایک تلخ حقیقت تھی کہ لوگ ایک زندہ انسان کی تکلیف کو محض ایک شو سمجھ کر انجوائے کر رہے تھے، اور جب انہیں حقیقت کا احساس ہوا تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ یہ حادثہ اس بات کا ثبوت تھا کہ لائیو شوز میں حفاظتی انتظامات کو کبھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ خاص طور پر آتش بازی اور دیگر خطرناک اثرات کا استعمال ہمیشہ مکمل احتیاط اور ماہرین کی نگرانی میں ہونا چاہیے۔ یہ واقعہ صرف ایک پرفارمنس نہیں تھا، بلکہ ایک خوفناک یاد دہانی تھی کہ بعض اوقات تفریح کے پردے میں چھپی حقیقت جان لیوا بھی ہو سکتی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔